बड़ों को समझाया नहीं जाता, मनाया जाता है। जितनी जिम्मेदारी से लोग उल्टी जूती को सीधा करते हैं, अगर खुद को सीधा कर ले तो दुनिया जन्नत बन जाएगी। जो चिराग सिर्फ अपने लिए जलता है वो आग के सिवा कुछ नहीं, और जो चिराग दूसरों के लिए जलता है वो रोशनी है, नूर है, शऊर का ज़हूर है, जिंदगी में दूसरों के लिए आसानियां पैदा करे। अल्लाह पाक आपको हर मुश्किल से निकालेगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, सबसे अफजल इंसान कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर वो शख्स जो दिल का साफ और जुबान का सच्चा हो। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने तमाम सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान के मुतालिक अच्छी बात कही वो नफाक से बड़ी है। जाहिलों से बहस करना पानी पर नक्श बनाने के मुतरादिफ है। अजान की आवाज़। इस्लाम इतना खूबसूरत मजहब है कि गौर से अजान की आवाज़ सुनने से ही डिप्रेशन दूर हो जाता है। बाप की मोहब्बत चट्टान से ज़्यादा मजबूत और फूल से ज़्यादा खुशबूदार होती है। या अल्लाह पाक अस्पतालों या घरों में जो भी मरीज हैं सबको शिफा अता फरमा दे, आमीन या रब्बुल आलमीन। अच्छे लोग सड़क के किनारे लगी उन रोशियों की मानिंद हैं जो फासले कम तो नहीं करते मगर सफ़र आसान ज़रूर बना देते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात मुबारक हैं, जिसको पसंद हो कि वो सलामती से रहे और बचा रहे, उसको चाहिए कि वह खामोशी को लाजिम पकड़ ले। खामोशी हिकमत है, मगर इसको इख्तियार करने वाले थोड़े हैं। लोगों की जिंदगी जहन्नुम बनाकर सजदों में जन्नत ढूंढना छोड़ दो। वापिस ले आया डाकिया चिट्ठी मेरी, बोला पता सही था मगर लोग बदल गए। जो दे गया वो ले गया, जो जोड़ गया वो छोड़ गया। रिश्ते बनाने से पहले रिश्तों का तकद्दुस सीखिए। बातें बनाने के लिए अल्फाज तो बहुत सारे मुयस्सर होते हैं, किरदार बनाने के लिए अमाल दरकार होते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दो नेमतें ऐसी हैं जिनमें अक्सर लोग अपना नुकसान करते हैं, एक तंदुरुस्ती और दूसरी फरागत। मैंने हर करवाहट चखी है, लेकिन सबसे कड़वी चीज लोगों का मुहताज होना है। जो शख्स अल्लाह के बंदों के लिए खैर का बाइस बनता है, अल्लाह ताला उसकी नस्लों में खैर मुंतकिल फरमा देता है। जिंदगी की सबसे अजीब तरीन बात यह है कि बुरे लोग कभी नहीं मरते। वो दुनिया में दूसरों की जिंदगियां बर्बाद करने के लिए अपनी असल जिंदगी से भी ज्यादा जीते हैं। हमदर्द इंसान गुलाब की खुशबू की तरह होता है, जो ये नहीं सोचती कि सूंघने वाला नेक है या बद। दुनिया की अनमोल चीजों में से एक बहन का प्यार। बड़ी बेटी माँ की बेहतरीन दोस्त होती है। बड़ी बहन माँ के बाद माँ का हक रखती है। खुशनसीब है वो जिसकी बहन उसको जान से ज्यादा प्यार करती है। अगर पूरी दुनिया आपका साथ छोड़ दे फिर भी बहन आपका साथ नहीं छोड़ती। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम में से हर शख्स अल्लाह ताला से हुस्ने ज़न, अच्छी उम्मीद रखते हुए ही फौत हो। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरी उम्मीद तो देखो, जो फरिश्ते शाम को तुम्हारे गुनाह मेरे पास लाते हैं, मैं सुबह इन्हीं के हाथ तुम्हारा रिस्क बेचता हूँ। औरत घर में ही अच्छी लगती है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरत छुपा कर रखने की चीज़ है, बिलाशुबा जब वो अपने घर से बाहर निकलती है
تو شیطان اسے غیر مردوں کی نظروں میں مزین کر کے دکھاتا ہے، اور یہ بات بالکل یقینی ہے کہ عورت اللہ پاک کے سب سے زیادہ قریب اسی وقت ہوتی ہے جب وہ اپنے گھر کے اندر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی عزت کی قسم کھا کر فرمایا کہ حضرت جابر بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب بسم اللہ الرحمن الرحیم نازل ہوئی تو بادل مشرق ہو کر بھٹ گئے، ہوا رک گئی، دریا پرسکون ہو گیا، اور حق تعالیٰ نے اپنی عزت کی قسم کھا کر فرمایا کہ جس چیز پر میرا یہ نام بسم اللہ الرحمن الرحیم لیا جائے گا اس میں ضرور برکت ہوگی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آدم کا ہر بیٹا ہی خطا کار ہے، تاہم بہترین خطا کار وہ لوگ ہیں جو غلطی کرنے کے بعد توبہ کر لیتے ہیں۔ سب سے مضبوط انسان کون ہے؟ انس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ لوگوں کے پاس سے گزرے جو پتھر اٹھا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ لوگوں نے کہا کہ یہ پتھر اٹھا کر سختی یعنی قوت مضبوطی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں اس سے بھی قوت والی یا مضبوط چیز نہ بتلاؤں؟ یا اسی طرح کی کوئی بات کہی۔ وہ شخص جو غصے کے وقت اپنے آپ کو قابو میں رکھتا ہے وہ اس سے بھی زیادہ قوت والا اور مضبوط ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب عورت اپنے خاوند کے سوا کسی غیر کے لیے زینت کرے تو وہ اس کے لیے آگ و عیب ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہر دعا اٹکی ہوتی ہے جب تک تو اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہ بھیجے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم قیامت کے دن سب سے بدترین اس شخص کو پاؤ گے جو دوگلا ہے، ادھر لوگوں سے کچھ بات کرتا ہے اور ادھر لوگوں سے کچھ بات کرتا ہے۔ زندگی اتنی سچائی سے گزارے کہ جب کوئی آپ سے کہے کہ آپ کو آپ کے کیے کا بدلہ ملے گا تو یہ آپ کو دعا لگے دعا نہیں۔ دشمن سے ہوشیار رہو۔ حضرت امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے فرمایا، دشمن کے حسن سلوک پر مغرور نہ ہو کہ اس کی مثال ایسی ہے جیسے پانی کو آگ سے کتنا ہی گرم کیا جائے مگر پھر بھی اس کے بجھانے کے لیے کافی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ کرو کیونکہ عنقریب لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آئے گا جب ایک شخص اپنا صدقہ لے کر پھرے گا اور کوئی اسے لینے والا نہیں ملے گا۔